बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औ कसय्यिबिम मिनस समाई फ़ीहि ज़ुलुमातुम व रअदुम व बर्क़ सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मां मकीन गुंबद खज़रा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कलाम मुक़द्दस को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और हमें खैर जमात में शामिल फ़रमाया। आज मेरी गुफ्तगू और आज की नशिस्त में हम सूरा बक़रा की आया बारका नंबर 19 पर गुफ्तगू करेंगे, 19 नंबर आया बारका पर। और जैसा कि मैंने पिछली नशिस्त में ज़िक्र किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुनाफिकीन का ज़िक्र आया बारका नंबर 8 से शुरू फरमाया और ये 20 नंबर आया बारका तक मुसलसल मुनाफिकीन का ज़िक्र है। और शुरू में कुछ इनकी बातें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताईं, इनकी निशानियाँ बताईं, लेकिन एंड पर आकर चंद मिसालें इनकी बयान की ताकि हम एक मुनाफिक के किरदार को अच्छे तरीके से समझ सकें। अभी ये दूसरी मिसाल आया नंबर 19 में बयान की जा रही है। फरमाया, पहले हम अल्फाज के मानी को देखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया औ या का जैसे, यानी इन मुनाफिकीन की मिसाल एक पहले भी दी है तो फिर अब दोबारा एक और मिसाल दी जा रही है। औ या यानी मुनाफिकीन को इस तरह भी आप समझ सकते हैं, औ या का जैसे सैयब बारिश बरसे, यानी इन मुनाफिकीन की मिसाल इस तरह जैसे बारिश आसमान से बरसे, बारिश हो, मिनस समाई आसमान से, फ़ीहि उसमें ज़ुलुमातुन अंधेरे हों, व रअदुन और गरज हो, व बरकुन और बिजली हो, यजअलूना वो डाल लेते हैं, असाबिअहुम अपनी उंगलियां, फ़ी अज़ानिहिम अपने कानों में, मिनस सवाइकी कड़क की वजह से, हज़र अल मौत मौत के डर से, वल्लाहु और अल्लाह ताला मुहीतुन घेरे हुए है बिल काफिरीन काफिरों को। ये अल्फाज के मानी थे आया नंबर 19 के। अब इस पर हम थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं कि ये एक दूसरी मिसाल इन मुनाफिकीन की कैफियत को समझाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी। फरमाया कि इन मुनाफिकीन की मिसाल इस तरह है जैसे आसमान से बारिश बरसे, या बारिश की मिसाल है। अब यहाँ पर जो बारिश का ज़िक्र आया है, अब बारिश से मुराद इन मुनाफिकीन के हवाले से कि बारिश से मुराद इस्लाम की आमद है मदीना पाक में, या हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आमद है मदीना पाक में। इन मुनाफिकीन की हकीकत को और इनकी हालत को इस तरह भी समझा जा सकता है जैसे आसमान से बारिश बरसे तो बारिश आती है तो कई फ़ायदे भी अपने साथ लेके आती है, बारिश खुशी का समान होता, तो इससे मुराद इस्लाम की आमद है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आमद है मदीना पाक में। तो चूँकि मुनाफिकीन मदीना पाक में थे, तो जब इस्लाम आया तो ये बागम बागे आए इस्लाम की तरफ, और इस्लाम के फ़ायदे और इसके अंदर जो कुछ इन्हें खुशखबरियाँ थीं वो सुनी इन्होंने, तो इससे इन्होंने कलमा पढ़ा और कहा कि हम मुसलमान हैं, अपने आप को मोमिन इन्होंने कहा। लेकिन जब ये दाखिल हुए इस्लाम, यानी इस्लाम के फ़ायदे देखकर, तो अब इस्लाम के लिए आगे फिर जान माल औलाद की कुर्बानियाँ भी थी। 2 हिजरी में कुफार मक्का ने हमला कर दिया, ग़ज़वा बदर है हमारे सामने, और उसके लिए अल जिहाद वल जिहाद के उठो और अपना जान माल औलाद पेश करो। तो अब जब इन्होंने ये देखा कि हम, इन मुनाफिकीन ने ये देखा हम तो इस्लाम में आए थे इसके फ़ायदे देखकर, लेकिन आगे तो जो है वो हमें अपनी जान माल औलाद भी यहाँ पर दाव पर लगाना पड़ना है, तो इस चीज़ को देखकर ये बाग खड़े हुए। तो यानी यहाँ पर ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया मिसाल देते हुए, फरमाया इन मुनाफिकीन की मिसाल इस तरह भी समझ लो जैसे आसमान से बारिश बरसे और उसमें अंधेरे भी होते हैं
اور اس میں کڑک بھی ہوتی ہے اور اس میں بجلی بھی ہوتی ہے، فیہ ظلمات و رعد و برق۔ تو ان تینوں چیزوں سے مراد، ظلمات سے مراد، رعد سے مراد اور برق سے مراد اسلام کی ناگوار قربانیاں۔ تو یہی حال منافقین کا کہ جب اسلام کے لیے قربانی کا کہا جاتا ہے تو یہ خبریں جب ان کے کانوں میں پڑتی ہیں تو یہ خبریں ان کے اوپر ایسے جیسے سخت بادل گرج رہے ہیں اور ان کے اوپر ایسے جیسے بجلی گرنے لگی ہے، تو اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں دینے لگتے ہیں، نہ ہم یہ بات سنیں، یہ اعلان سنیں، یہ خبر سنیں، اور نہ ہی ہمیں سے تکلیف ہو۔ تو اس حوالے سے جو اینڈ پر فرمایا واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کا احاطہ کیے ہوئے ہے، گھیرے ہوئے ہے۔ یہاں پر آ کر ان منافقین کو اللہ تعالیٰ نے کفار کے زمرہ میں شامل فرما دیا۔ اور اس میں ایک جو اور معنی بھی مفسرین نے بیان کیا ہے، یعنی اس کو انتباہ کیا ایک اور اینگل سے کہ فیہ ظلمات و رعد و برق۔ ایک تو یہ اس کا معنی ہے کہ اسلام کی ناگوار قربانیاں، دوسری طرف ان منافقین کے لیے جو اسلام کی عظمت، شان و شوکت دن بدن ترقی، اور کسی غزوات میں اللہ تعالیٰ جب اہل ایمان کو فتح و نصرت سے نوازتا، اور یہ مسلمانوں کی فتح اور کامیابی کی خبریں جب ان منافقین کے پاس مدینہ پاک پہنچتی تو یہ یعنی اسلام کی ترقی، دن بدن اسلام کا پھیلاؤ، اسلام کی عظمت اور شان و شوکت، اہل ایمان کی شان و شوکت، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت اور شان، اور اس کے ساتھ پھر اسلام کے لیے فتوحات۔ جب یہ یعنی نظارے یہ دیکھتے، یہ خبریں یہ سنتے، تو یہ خبریں بھی ان کے لیے، ان کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جاتا، اور ان کے اوپر یہ کڑک اور برق اور گرج بن کر یہ خبریں ان کے اوپر گرتی، اور یہ حق یعنی اہل ایمان کی عظمت اور شان کی اور فتوحات کی خبریں سن کر یہ مرنے لگتے اور اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں دینے لگتے کہ نہ ہم مسلمانوں کے بارے میں یہ عظمت اور رفعت اور شان و شوکت کی خبریں سنیں، نہ ہمیں اس سے تکلیف ہو۔ تو فرمایا اللہ رب العزت نے کہ یہ ایسے بد نصیب منافق ہیں جن کو یعنی زمرہ کفار میں داخل کر دیا گیا، اور اللہ تعالیٰ ان کا احاطہ کیے ہوئے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے یہ باہر بھاگ کے نہیں جا سکیں گے۔ بالآخر یہ اب بھی ذلیل ہو رہے ہیں، اور بالآخر ایسے ذلیل ہوں گے کہ ان کی کوئی عزت نہیں رہے گی، اور یہ دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے، قبر اور حشر میں بھی یہ ذلیل ہوں گے۔ اس طرح قرآن مجید میں فرمایا کہ قیامت کے دن جو ہے وہ سب سے نچلے درجے میں دوزخ میں ان منافقین کو رکھا جائے گا، فی الدرک الاسفل۔ یہ قرآن مجید کے الفاظ ہیں کہ دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ان کو رکھا جائے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کردار سے پناہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔